बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, दुनिया भर में दीगर मुल्कों पर गलबा पाने के तरीके तब्दील हो चुके हैं। अब आमने सामने जंगें नहीं लड़ी जाती, बल्कि उनकी जगह तहजीब को निशाना बनाया जाता है। दूसरे मुल्क के कल्चर पर हमला करके उसको ख़त्म करने की कोशिश की जाती है। ये सिलसिला सदियों पहले शुरू हुआ था, लेकिन अब इसने ज़ोर पकड़ लिया है, क्योंकि अब हर एक के हाथ में मोबाइल फ़ोन है और हर किसी को दूसरे मुल्क में होने वाली हर खबर का पता होता है। माजी में भी कुफ़ार मुसलमानों के खिलाफ ऐसी ही साजिशें किया करते थे। इसको दोबारा जारी रखते हुए ऐसी जंग के दौरान मुस्लिम मुआशरे पर तहजीबी गलबा पाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान अब अमेरिका की एक कॉलोनी बन चुका है और यहाँ भी वैसा ही आज़ाद कल्चर लाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, ताकि एक एटमी ताकत के हामिल मुल्क को उसके घुटनों पर झुका दिया जाए। इसलिए पाकिस्तान में एक बिल पेश किया गया जिसका नाम ट्रांसजेंडर एक्ट है। यह कानून पहले प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट के नाम से लोगों को धोखा देने के लिए एक कानून लाया गया, ताकि किसी को खबर भी ना हो और यह कानून पास भी हो जाए, फिर हर किसी को मादर पिदर आज़ादी नसीब हो। जो शख्स भी चाहे अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक अमल करे और कोई कानून उस पर लागू ना हो। लेकिन जानने वालों ने बता दिया कि ये प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट असल में ट्रांसजेंडर एक्ट कहा जाता है। ये कानून मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत के आखिरी महीनों में पास हुआ, जब शाहिद खाकान अब्बासी पाकिस्तान के वजीर आजम थे। जमात इस्लामी के एक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने, जिन्होंने इस बिल की मुखालिफत की, मगर किसी ने उनकी आवाज़ न सुनी। उसके बाद आने वाले वजीर आजम इमरान खान के दौर में इस कानून को ख़त्म करने की कोशिशें हुई तो हुकूमती हलकों में तशवीश की लहर दौड़ गई कि अमेरिका नाराज़ हो जाएगा। वहाँ पर भी LGBTQ कम्युनिटी का अमेरिका हुकूमत पर दबाव था कि इस कानून को पाकिस्तान समेत और भी मुल्कों में पास कराया जाए। अमेरिका की इमरान खान से नाराज़गी की एक वजह ये बिल भी थी, क्योंकि इमरान खान इस्लाम की बात करता है। वो कहता है कि इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। यही बात मगरबी आकाओं को पसंद नहीं आती और ये लोग तरह तरह के हेले बहानों से इन लोगों को तंग करते हैं जो अल्लाह से मदद मांगते हैं और अमेरिका की तरफ नहीं देखते। ट्रांसजेंडर एक्ट और इस तरह के दूसरे मामलात पर अमेरिका की नाराज़गी इंतहा को पहुंची तो उसने रातों रात साजिश करके इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उलट दिया कि ना इमरान खान होगा और ना ही हमारी मर्जी के मुताबिक पाकिस्तानी कल्चर को नुकसान पहुंचाने से रोकने के लिए कोशिश करेगा। इस कानून के जरिए पाकिस्तान के खानदानी और माशरती निज़ाम पर शदीद हमला इसी जंग के सिलसिले की एक कड़ी है। इस हमले का अगर बरवक्त तदारुक न किया गया तो इसके तबाहकुन नताइज सामने आएंगे। अब 4 साल ये कानून दबा रहा। जैसे ही नून लीग की हुकूमत दोबारा आई, ये मामला फिर जिंदा हो गया, लेकिन मर्द मुजाहिदीन ने इस कानून को लेकर हार नहीं मानी और इसको सोशल मीडिया पर फैलाया। अब वो तो हुकूमत के कंट्रोल में है ही नहीं, वहाँ सच्ची बात होती है। इसलिए लोगों को इससे मुतालिक 4 साल बाद इल्म हुआ कि आखिर ये मामला क्या है। जब ये कानून अदालत में चैलेंज हुआ तो वहाँ पर वो हकाइक वाज़े हुए जो छुपे हुए थे। आखिर क्या वजह है कि तमाम इस्लाम पसंद हल्के इस बिल के हवाले से तशवीश के शिकार है? कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। क्या यह बात इतनी ही सादा है जितनी इस बिल के हक में राय रखने वाले अहबाब बता रहे हैं? इस बिल के हवाले से बड़ी चालाकी के साथ ये प्रोपेगेंडा किया गया कि ये कवानीन तो ख्वाजा सराओं के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाए जा रहे हैं, जबकि हकीकत ये है कि इससे तीसरी जिन्स से ताल्लुक़ रखने वाले शहरियों के हुकूक पर डाका डाला गया है और ऐसे लोगों को उनकी कम्युनिटी में शामिल करने की कोशिश हो रही है जो दरअसल उनका हिस्सा नहीं है। इस बिल की शिक नंबर 3 और इसकी ज़ैली शिक नंबर 2 के जरिए इंतहाई ख़तरनाक कानून साजी की गई, जिसमें कहा गया कि किसी भी शख्स की जिन्स का तयन उसकी अपनी मर्जी के मुताबिक होगा। उसका मतलब ये होगा कि कोई मर्द उठे और ऐलान कर दे कि मुझ में तो औरत वाली हिस्स पैदा हो चुकी है, लिहाजा आज से मुझे औरत समझा जाए, तो न सिर्फ उसके दावे को कबूल किया जाए बल्कि उसके मुताबिक उसको दस्तावेजात यानी शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट वगैरह भी जारी किए जाएं। इसी तरह अगर कोई खातून ये दावा करे कि मुझे औरत रहना पसंद नहीं, तो उसको उसके दावे के मुताबिक मर्द समझा जाएगा और उसे मर्दों के सिन्फ के मुताबिक शनाख्ती दस्तावेजात जारी कर दी जाएंगी। इस अमल में न तो मेडिकल बोर्ड की पाबंदी आयद की गई और न उसके नफ्सियाती मुआयने की शर्त रखी गई। 2018 के बाद से 30,000 से जायद मर्द और खवातीन ने खुद को मुखालिफ जिन्स के तौर पर रिकॉर्ड करवाया,
جو ٹرانسجینڈر ایکٹ کے کھلم کھلا غلط استعمال کا ٹھوس ثبوت ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں ٹرانسجینڈر افراد کی تعداد لگ بھگ 10,000 بتائی جاتی ہے، جبکہ 2015 میں وفاقی وزارت صحت نے تیسری جنس سے تعلق رکھنے والے شہریوں کی آبادی 1.5 لاکھ تک پہنچنے کا اشارہ دیا تھا۔ تو کیا یہ اس ایکٹ کی طرف پیش بندی نہیں تھی؟ کیا اس کو نافذ کرنے کا فیصلہ کئی سال پہلے نہیں کیا گیا تھا؟ یہ سوال بھی تو اٹھتا ہے نا کہ انسانی جسم کے حوالے سے قرآن کریم کا بڑا واضح حکم ہے کہ کسی انسان کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ اپنے جسم میں ایسی تبدیلیاں پیدا کرے جس سے اس کی ساخت تبدیل ہو جائے، کیونکہ اسلامی تعلیمات کے مطابق انسان اپنے جسم کا خود مالک نہیں بلکہ یہ اس کے پاس اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی امانت ہے، اور وہ اس امانت میں اللہ کی طرف سے طے کردہ اصولوں کے مطابق ہی تصرف کر سکتا ہے۔ تاہم میرا جسم میری مرضی والے طبقے کی خوشنودی کے لیے مذکورہ قانون کے تحت ایک سنگین فتنے کا راستہ کھول دیا گیا ہے، جس کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں رکھی گئی۔ اسی طرح رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی عورتوں پر لعنت فرمائی جو مردوں کا حلیہ اختیار کرتی ہیں، اور ایسے مردوں پر لعنت فرمائی جو عورتوں کا حلیہ اختیار کرتے ہیں، لیکن ٹرانسجینڈر ایکٹ کے ذریعے اس کی مکمل آزادی دے دی گئی۔ جنس میں تبدیلی کا اختیار اگر عوام کو دے دیا جائے تو نہ صرف اسلامی تعلیمات کی واضح اور صریحاً خلاف ورزی ہوگی بلکہ آئین پاکستان کی بھی سنگین خلاف ورزی ہوگی۔ اس قانون کے مطابق اگر عورتوں اور مردوں کو اپنی جنس کی تبدیلی کا کھلا اختیار دے دیا جائے تو پھر اس کے عمل درآمد میں اتنی پیچیدگیاں پیدا ہوں گی جن کا تصور ہی محال ہے۔ مثلاً اگر کوئی عورت یہ دعویٰ کر دے کہ آج کے بعد وہ عورت نہیں بلکہ مرد ہے اور اس کے مطابق اس کو شناختی کارڈ جاری کر دیا جائے تو پھر جائیداد میں اس کی وراثت کس فارمولے کے تحت تقسیم ہوگی، کتنے لوگوں کا حق غصب ہوگا، اور پھر اس کے بعد خاندانی جھگڑوں کا جو سلسلہ شروع ہوگا اس کا ذمہ دار کون ہوگا۔ اس قانون کا ایک اور خطرناک پہلو یہ ہے کہ اس کے ذریعے ہم جنس پرستی کو فروغ ملے گا۔ اس قانون کے مطابق کوئی بھی مرد خود کو عورت قرار دے کر کسی بھی مرد سے شادی کر سکے گا۔ یہی صورت عورتوں میں بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ اسی وجہ سے معاشرتی بگاڑ کا ایک ایسا دروازہ کھل جائے گا جو معاشرے کی بنیادیں ہلا کر رکھ دے گا۔ ہم جنسوں کی عالمی تنظیم کی جانب سے اس قانون کی حمایت میں لابنگ اس بات کا ثبوت ہے کہ طاقتور حلقے این جی او سے نہ صرف متاثر ہیں بلکہ ڈالرز کی چکا چوند سے ان کی آنکھیں چندھیا گئی ہیں۔ اور حسن اتفاق دیکھیں کہ اس وقت ایک مرتبہ پھر مرکز میں مسلم نون کی حکومت ہے۔ حالانکہ انہوں نے کوشش تو بہت کی کہ اپنی حکومت کے آخری مہینوں میں اس بل کو پیش کیا تاکہ ان پر اس کا نزلہ نہ گرے، مگر کہتے ہیں نا جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودتا ہے خود ہی اس میں جا گرتا ہے۔ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اس گناہ کا کفارہ ادا کر سکتے ہیں اور اس بدنما داغ کو اپنے ماتھے سے مٹا سکتے ہیں۔ ان کے پاس موقع بھی ہے اور طاقت بھی۔ اس سے پہلے بھی مسلم لیگ نون سود کے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل کر کے غلطی کر چکی ہے۔ اگر اس معاملے پر بھی وہی روایتی موقف اختیار کیا گیا تو ان کو قدرت کے غیظ و غضب سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ علماء کرام سے بھی گزارش ہے کہ وہ مسلکی اختلافات کو پس پشت ڈال کر اس اہم مسئلے پر اپنا کردار ادا کریں اور اس قانون کی واپسی کا راستہ نکالیں، ورنہ پانی کے سیلاب کی طرح معاشرتی بے راہ روی کا سیلاب سب کچھ بہا لے کر جائے گا۔ اس بات پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اپنا بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ قرآن پاک کہتا ہے کہ کیا تم مردوں کو خواتین پر ترجیح دیتے ہو؟ کیا ہی بری چیز ہے۔ اسلام ہم جنس پرستی کے خلاف ہے۔ قرآن میں ہم جنس پرستی کی سزا نہیں بتائی گئی، مگر بائبل میں اس بارے میں کہا گیا کہ ہم جنس پرستی کی سزا موت ہے۔ ایک اور جگہ لکھا گیا ہے کہ ہم جنس پرستوں کو مار دینا چاہیے۔ Do you prefer men? It's saying to the men that do the men prefer men in preference to women? What an evil thing. And Islam is against homosexuality. But as far as the punishment for homosexuality is concerned, it is nowhere mentioned in the Quran. What I said in my talk, that if you read the Bible says in several places that the penalty for homosexuals is death. And the Bible says in the book of Leviticus, chapter number 20, verse number 13, that the homosexual should be put to death. This is the teaching of the Bible. Christianity is against homosexuality, but this is what is mentioned in the Bible. And I, being a student of comparative religion, I give this answer. The punishment for homosexuality is not mentioned in the Quran, it is mentioned in the authentic hadith, the sayings of Prophet Muhammad, peace be upon him. But as far as the biblical teaching is concerned, it prescribes death penalty for the homosexual.
This is what I mentioned.